बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, मेरा नाम मोहम्मद नासिर जोया है और मैं जोया रियल एस्टेट एंड मार्केटिंग बहरिया टाउन फेज़ 7 इस्लामाबाद से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के मुतालिक एक बहुत इम्पॉर्टेंट ख़बर शेयर करने जा रहे हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगी। हमारे वो दोस्त जो अभी तक हमारे इस चैनल के ऊपर नए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त करूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। बढ़ेंगे आज के टॉपिक की तरफ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता कुछ दिनों से एक ख़बर रियल एस्टेट मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा चल रही थी और हमें भी अपने काफ़ी ज़्यादा व्यूअर्स की कॉल्स मौसूल हो रही थी कि क्या बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन को DHA रावलपिंडी इस्लामाबाद टेक ओवर करने जा रहा है। तो हमने ज़रूरी समझा कि इस खबर की वेरिफिकेशन की जाए। तो हमने इस खबर को वेरीफाई किया और वेरीफाई करने के बाद हमें बहरिया टाउन के ऑफिशियल ज़राए से क्या मालूम हुआ और DHA से हमें क्या मालूम हुआ, हमने ज़रूरी समझा कि इस वीडियो के व्लॉग के ज़रिए आप तक वो ख़बर पहुंचाई जाए। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज से कुछ दिन पहले हमने एक व्लॉग किया था जिसमें हमने बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के उन तमाम अलॉटीज़ को ये भी बताया था कि इस वक्त बहरिया टाउन मैनेजमेंट, स्पेशली जो बहरिया टाउन की टॉप मैनेजमेंट है, इनके ख़िलाफ़ कुछ केसेस अदालतों में इस वक्त चल रहे हैं और आने वाले दिनों में उन केसेस के जो फ़ैसले हैं वो आने वाले हैं और उन फैसलों का जो इम्पेक्ट होगा वो बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन पर भी ज़रूर पड़ेगा, क्योंकि माजी में भी जैसे ही अदालतों से कुछ फ़ैसले आए थे तो उनका भी इम्पेक्ट बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन की कीमतों पर पड़ा था। तो यकीनन इस फैसले का इम्पेक्ट भी बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के ऊपर ज़रूर आएगा। इससे पहले मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड में जानना चाहूँगा। आज से एक साल पहले तकरीबन मार्केट के अंदर एक ख़बर फैलाई गई थी कि बहरिया ऑर्चर्ड रावलपिंडी को DHA टेक ओवर करने जा रहा है, लेकिन उस वक्त भी ये ख़बर गलत साबित हुई। हमने अपने वीडियो व्लॉग्स के ज़रिए उस वक्त भी आपको बताया था कि ऐसा कोई हकीकत नहीं है कि बहरिया DHA रावलपिंडी इस्लामाबाद बहरिया ऑर्चर्ड को टेक ओवर करेगा। उसके बाद बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के मुतालिक एक ये ख़बर फैलाई गई कि बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन को ख़त्म किया जा रहा है और इनकी जगह सेक्टर Q, सेक्टर R, सेक्टर S, इस तरह के सेक्टर्स जो हैं वो तैयार किए जा रहे हैं और बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन को आगे की तरफ धकेल दिया जाएगा। बदकिस्मती से ये ख़बरें उस वक्त ये चली जिस वक्त बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन की मार्केट तेज़ी पर थी। तो उससे क्या हुआ कि बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन, इस खबर फैलाने का मकसद क्या था कि बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन की जितने अलॉटीज़ हैं उनके अंदर खौफ व हरास फैलाया जाए और वो अपनी फ़ाइल्स धड़ाधड़ बेचें, ताकि अगर फेज़ 8 एक्सटेंशन आगे रिलोकेट हो रही है तो यकीनन उनको फिर मज़ीद टाइम लग जाएगा पोजेशन में, तो ज़्यादातर लोग अपनी फ़ाइल्स को बेच देंगे। लेकिन वक्त ने साबित किया कि वो ख़बर भी जो मार्केट की थी वो गलत साबित हुई और हमने उस वक्त भी अपने ज़राए से वेरीफाई करके अपने व्लॉग्स के ज़रिए ये बता दिया था कि बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अलॉटीज़ को कहीं भी रिलोकेट नहीं किया जा रहा। बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के जो अलॉटीज़ हैं उनको बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अंदर ही प्लॉट्स मिलेंगे। इसके बाद बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अंदर डेवलपमेंट चार्जेस लग गए। इस वक्त तक तकरीबन 15 मई तक 3 इंस्टॉलमेंट्स जो हैं वो इनके डेवलपमेंट चार्जेस की ड्यू हो जाएंगी। मार्केट के अंदर डाउनफॉल आया और इस वक्त मार्केट तकरीबन अपने बॉटम लेवल को पहुंच चुकी है। इस वक्त काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टर्स ने मार्केट के अंदर अपना माल परचेज़ किया हुआ है और वो इस वक्त इस इंतज़ार में हैं कि किस वक्त मार्केट बेहतर हो और वो अपना माल निकाल कर स्पेशली बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन की फ़ाइलों को वो डिस्पोज ऑफ करें और वो अपने पैसा आगे कहीं इन्वेस्टमेंट करें। इसलिए
ان دنوں یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر اور ایک ڈیلر نیٹ ورکس کے اندر یہ خبریں پھیلائی جا رہی ہیں کہ بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کو DHA کے اندر ضم کیا جا رہا ہے۔ ہم نے اپنے بحریہ ٹاؤن سے راولپنڈی کا جو ہیڈ آفس ہے وہاں سے بھی اس خبر کی تصدیق کی، اور اس کے بعد ہم نے DHA راولپنڈی اسلام آباد کا جو آفس ہے وہاں سے بھی اس خبر کے بارے میں پوچھا، تو دونوں آفیسز سے ہمیں جواب ملا کہ ایسی کوئی خبر زیر غور نہیں ہے، نہ ہی تھی۔ تو جب بحریہ ٹاؤن کے آفیشیل ذرائع بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ایسی کوئی خبر نہیں تھی، DHA کے ذرائع بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ایسی کوئی خبر نہیں ہے، تو پھر اس کو ٹیک اوور کرنے کون جا رہا ہے؟ یقیناً اس کا بینیفٹ وہ انویسٹرز لینا چاہتے ہیں، وہ ڈیلرز لینا چاہتے ہیں جنہوں نے بلک مقدار میں بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کی فائلیں خریدی تھیں۔ اس وقت ایک اچھی خبر پھیلا کر، جو کہ جھوٹ پر مبنی ہے، اس کو پھیلا کر مارکیٹ کو ایک نام نہاد تیزی دی جائے گی، اور اس تیزی کے اندر ڈیلرز حضرات اپنا مال نکال دیں گے، اور پھر اینڈ یوزر اس مال کے اندر آ کر پھنس جائے گا۔ یقیناً آج کا یہ ولاگ بنانے کا مقصد یہی تھا کہ ہم اپنے جو اینڈ یوزرز ہیں، جو بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کی فائلز ایک لمبے عرصے سے رکھ کر بیٹھے ہیں، ان تک بھی اس خبر کی کلیئرٹی جانی چاہیے، اور جو نیا انویسٹر ہے اس کو بھی کسی قسم کی مس انڈرسٹینڈنگ نہیں ہونی چاہیے۔ جب وہ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آئے تو اس کا ذہن بالکل کلیئر ہونا چاہیے کہ آپ کی فائلز بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کے اندر ہیں، اور بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کے اندر بحریہ ٹاؤن مینجمنٹ ہی ڈیلیور کرے گی۔ جب بھی کرے، جس وقت بھی کرے گی، بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن ہی ڈیلیور کرے گی۔ DHA کا اس سے نہ کوئی تعلق تھا، نہ کوئی ہے، اور اگر آنے والے وقت میں کوئی اس طرح کا اگین کوئی جوائنٹ وینچر ہوتا ہے تو اس کے بارے میں بحریہ ٹاؤن بھی اپنے آفیشیل ذرائع سے تمام ویورز کو بتائے گا، اور DHA بھی اپنے آفیشیل ذرائع سے بتائے گا۔ تو ان خبروں کے اوپر آپ اعتماد کیجیے گا۔ اس طرح کی کسی بھی ڈیلر نیٹ ورک سے اگر آپ کو کوئی خبر جاتی ہے کہ کیا فیز 8 ایکسٹینشن DHA کے اندر مرج ہو رہی ہے، تو ان خبروں کے اوپر آپ بالکل یقین نہ کریں۔ معزز ناظرین اکرام، اس وقت بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کی قیمتیں چونکہ کافی زیادہ گری ہوئی ہیں، تو انویسٹمنٹ کے لیے یہ انتہائی اچھا موقع ہے۔ اس وقت آپ اپنی انویسٹمنٹس کو بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کے اندر پارک کر سکتے ہیں، لیکن حالات دیکھ کر، کیونکہ اس وقت بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ رکی ہوئی ہے، اور کسی کو بھی اس معاملے میں معلوم نہیں ہے کہ فیز 8 ایکسٹینشن کی ڈیولپمنٹ کب سٹارٹ ہوگی اور کب یہ پروجیکٹ اپنے منطقی انجام کو پہنچے گا اور اینڈ یوزر تک اس کی ڈیلیوری ممکن ہو پائے گی۔ آج کی اس خبر کو ہم نے کلیئر کرنا تھا آپ لوگوں کے ساتھ کہ آپ کسی بھی قسم کی کنفیوژن میں مت رہیں۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اگر آپ کا کوئی کویسچن ہوتا ہے ریگارڈنگ بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن، ریگارڈنگ DHA راولپنڈی اسلام آباد، آپ اسکرین پر دیے گئے ہمارے نمبرز پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ آپ کی جو چیز ہوگی اس کو بہتر ریٹ پر آپ کو خرید کر بھی دیں اور آپ کو بیچ کر بھی دیں، اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی کویسچن یا کیوری ہوتی ہے تو اس کو بھی بر وقت رسپونڈ کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔